क्या हाल है आप सबके? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने ज़िंदगी का और रमज़ान का एक और दिन नसीब फरमाया। अल्लाह ताला बेहतरीन इताअत के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सबके टाइम का और आप सबकी तवज्जो और वक्त का बहुत बहुत जज़ाकिल्लाह। अल्लाह ताला खूब बरकत दे। अल्लाह का नाम लेकर अपना आज का सेशन नंबर 5 शुरू करते हैं। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाली वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक। अल्लाहुम्मा रब्बना लकल हम्द बिमा खलक़तना व रज़क़तना व अनक़ज़तना व फ़र्रजता अन्ना। लकल हम्दु बिल ईमान व लकल हम्दु बिल इस्लाम व लकल हम्दु बिल क़ुरआन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सब्बितना इंदल मौती बिला इलाहा इल्लल्लाह। ए हमारे अल्लाह, हमें हमारी मौत पर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पर साबित कदम रखिए। आमीन या रब्बल आलमीन। सूरतुन नास की इन डेप्थ स्टडी करते हुए हमने अल्हम्दुलिल्लाह कल आयत नंबर 4 मुकम्मल कर ली थी। स्मॉल रिकैप कल की आयत के बारे में। हमने सूरतुन नास का दूसरा हिस्सा, जिसको स्कॉलर्स मुस्तआज़ा मिन्हु कहते हैं, उसको शुरू कर दिया था, जो आयत नंबर 4 से आयत नंबर 6 तक चलता है। अल मुस्तआज़ा मिन्हु की टर्म बताती है कि अब उस हस्ती का जिक्र आ रहा है, उस शख्सियत का जिक्र आ रहा है जिसके शर से हम बचना चाह रहे हैं। और अल्लाह ताला ने इन 3 आयात में एक ही शर को मेंशन किया है। वो एक शर शैतान है जिसके वसवसे हमें कॉन्स्टेंटली अल्लाह की स्लेवरी से दूर करते हैं। शैतान का नाम यहाँ पर, शैतान की टर्म या इब्लीस यहाँ मेंशन नहीं की गई है, बल्कि उसको सिफात के तौर पर यहाँ पर मेंशन किया गया है कि अल्लाह ने अपने बंदों को दुआ सिखाई कि हम दुआ ऐसे मांगें कि अल्लाह मैं आपकी हिफाजत में आती हूँ मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, उसके शर से जो ऑब्सेसिव विस्परर है, बहुत ज्यादा वसवसा डालता है और पलट पलट कर आता है। हमने अल वसवास के कल 4 मीनिंग्स, कम से कम 4 मीनिंग्स तो मैंने आपको बताए ही थे। और अगर आपको याद हो तो आपको बताया था कि अल वसवास का मतलब नेगेटिव विस्पर आता है, इट हैज़ अ नेगेटिव कॉनोटेशन। फिर आपको बताया था कि अल वसवास के अंदर ऐसा वसवसा, ऐसी आवाज़ के लिए वसवस इस्तेमाल करते थे अरब्स कि जिसकी आवाज़ आपको तवज्जो के साथ ग्रैब करती थी, यानी आपकी तवज्जो ग्रैब करती थी। तो अल वसवास ऐसा वसवसा जो आपकी तवज्जो को ग्रैब कर ले। तीसरा हमने देखा था क्योंकि इसमें रूट वर्ड की 2 हरूफ की रेपिटिशन है, वाओ सीन, तो रेपिटिशन की वजह से इसके अंदर कंटिन्यूटी है। एक काम, एक वसवसा शैतान कांस्टेंट डालता है। चौथा मफहूम आपको मैंने बताया था कि इसका पैटर्न, जो इसका अरबिक लैंग्वेज पैटर्न है, जो इसका बला उसके अंदर लुगतुल अरबिया में इसका पैटर्न है, वो हाइपरबोल की तरह कंसिडर किया जाता है। सीगतुल मुबालिगा उसको कहा जाता है। इसलिए कहा जाता है अल वसवास, शैतान वो है जो एक्सेसिव वसवसा डालने वाला है और हर तरह का वसवसा जो है वो डालता है। फिर आपको मैंने कल की क्लास में ये बात भी टुवर्ड्स द एंड समझा दी थी कि शैतान का वसवसा अल्लाह ने खुद कुरान में मेंशन कर दिया है कि मेरे बंदों को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। आपको आयत बताई थी, इन्ना इबादी लैसा लका अलैहिम सुल्तान। जो शैतान है उसका इम्पैक्ट जो है, उसका वसवसा जो है, वो अल्लाह के बंदों के ऊपर असर नहीं करता, यानी शैतान अल्लाह के बंदों को नुकसान नहीं पहुंचाता। जहन में रखें, अल्लाह ने कहा है इन्ना इबादी, यानी जो ऑलरेडी अपने आप को अल्लाह की स्लेवरी में दे चुका है, दिन रात अल्लाह की इबादत करने की, दिन रात
अल्लाह की इताअत करने की कोशिश करता है, दिन रात लोगों के साथ अपने रवैये को खुद फिल्टर करता रहता है कि कहाँ मुझसे गलती हो गई, कहाँ मुझे ठीक करना है, किस जगह मुझे जो है अपनी इस्लाह करनी है, कहाँ मुझे सामने वाले की बात को इग्नोर करना है। ये है इबादी, जिसको अल्लाह कुरान में इबादी कहता है। तो ऐसे लोग जो होते हैं वो शैतान की अथॉरिटी में कभी भी नहीं आते हैं। शैतान कभी भी उनको जो है ऐसा काबू में नहीं करता कि शैतान उनके हाथ पांव बन जाए। तो उनके लिए अल्लाह ताला ने कहा है इन्ना इबादी लैसा लका अलैहिम सुल्तान, कि मेरे बंदों के ऊपर शैतान की कोई अथॉरिटी नहीं होगी। तो अगर हम इसी कॉन्टेक्स्ट को चलाते हुए आगे बढ़ते हैं इसी पॉइंट से, इससे पहले कि मैं आयत नंबर 5 पर जाऊं, ताकि एक सिनॉप्सिस भी आपका जो है वो हो जाए। स्कॉलर्स कहते हैं कि रमदान के महीने में शयातीन जो चेंड होते हैं, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुखारी में हदीस देखते हैं, आपको पता है आपने फरमाया कि जब रमदान का महीना आता है तो जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नुम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन को जकड़ दिया जाता है। आप में से किसी ने कल सवाल किया था कि ये जो आपने हमें करीन के बारे में बताया है, करीन के ऊपर हमने कल बात की थी। करीन असल में अरबी जुबान में काफरा नून, एक ऐसा कंपेनियन जो आपको कभी भी नहीं छोड़ता। और उसमें से हमने बात की थी कि अल्लाह ताला पैदाइश के साथ इंसान को एक फरिश्ता हिफाजत वाला और एक करीन शैतान की शक्ल में अपॉइंट कर देता है ताकि इंसान का इम्तिहान हो सके। तो स्कॉलर्स की राय ये है कि ये जो हदीस आती है और इससे रिलेटेड जितनी भी इस चैप्टर में, इस बाब में अहादीस आती हैं कि शयातीन को चेन कर दिया जाता है, तो देखिए इसके बारे में स्कॉलर्स की दो राय मौजूद हैं। एक राय, और वो ये दो राय अपनी सारी इसी सब्जेक्ट से रिलेटेड अहादीस पर ही बेस करके बनाते हैं। एक राय ये है, आपको बहुत से सवालों के जवाब इंशाल्लाह मिल जाएंगे, फिर सूरह फलक आएगी तो आपको और क्लैरिटी मिलेगी। एक राय स्कॉलर्स की ये है कि शयातीन जितने भी हैं, इबलीस से लेकर उसकी जितनी भी प्रोजेनी है, सब की सब चेंड हो जाती है, सबको बंद कर दिया जाता है। फिर ये जो इंसान रमदान में गलतियां करते हैं, ये असल में इंसान का नफ्स होता है जिसको शैतान के साथ रहने की आदत हो गई होती है। तो एक राय ये है। दूसरी राय आपको फुकाहा में डेफिनेटली और मुहद्दिसीन में मिलेगी, जहां भी इस तरह से दो राय हों, जहां मामला ऐसा है कि जिसका क्लैरिटी आपकी और मेरे पास वाज़े तौर पर नहीं है, और अब रसूलुल्लाह मौजूद भी नहीं है, और अब किसी रसूल और नबी ने आना भी नहीं है। तो ऐसे में हम दोनों राय को अपने सामने रखकर आखिर में वल्लाहु आलम कह सकते हैं। तो दूसरी राय ये है कि जो शयातीन अल्लाह ताला चेंड करते हैं, यानी जिनको जकड़ दिया जाता है, वो मेजर शयातीन होते हैं, यानी इब्लीस है, उसके साथी हैं, आपने मुख्तलिफ नाम पढ़े हैं। एक वो शैतान जो नमाज में आकर हमें तंग करता है, इस तरह से वो मेजर शयातीन जो हैं, दूसरी राय के मुताबिक उनको चेन कर दिया जाता है, और बाकी जो हर इंसान के साथ करीन होता है वो अपनी जगह मौजूद रहता है। तो ये दोनों राय हैं। एक राय के मुताबिक करीन को भी बंद कर दिया जाता है इन दिनों में। दूसरी राय स्कॉलर्स की ये है कि नहीं, करीन की डेफिनेशन ही वो है जो आपको कभी नहीं छोड़ता। और जब भी मुसलमान भी रमदान के महीने में भी गलतियां कर रहे होते हैं, जब भी मुसलमान रमदान के महीने में भी गुस्सा कर रहे होते हैं, जब भी मुसलमान जो हैं वो गुनाह भी कर जाते हैं। और दुनिया के अंदर भी अगर आप देखें तो रमदान का महीना तो पूरी दुनिया पर आता है ना, लेकिन आप देखते हैं कि इस महीने के अंदर भी दुनिया में तो कई गुनाह होते रहते हैं। तो जो दूसरी राय है स्कॉलर्स की, वो कहते हैं कि जो हर इंसान के साथ करीन होता है वो मौजूद रहता है हर इंसान के साथ, और बाकी बड़े बड़े शयातीन जो हैं उनको चेन कर दिया जाता है। हाँ, डेफिनेटली हर मुसलमान, क्योंकि रमदान के महीने में एक्स्ट्रा इबादत करता है, थोड़ी ज़्यादा मेहनत करता है, वही फ़र्ज़ नमाज होगी उसको ज़रा ब्यूटिफाई करके पढ़ता है, थोड़ा कुरान की तिलावत ज़्यादा करता है, तो होता क्या है कि रमदान में ये मुसलमानों का करीन कमज़ोर हो जाता है। आपको कल अल खन्नास की अगर डेफिनेशन याद हो कि जहां वो ऑब्सेसिव विस्परर है, अल वसवास है, वहां वो अल खन्नास भी है, यानी वो रिट्रीट बैक भी करता है, और रिट्रीट उस वक्त करता है वो जाता वापस है जब आप अल्लाह का जिक्र करते हैं। तो रमदान के महीने में जब हम कॉन्स्टेंटली अल्लाह का जिक्र कर रहे होते हैं तो ये करीन ऑटोमेटिकली कमज़ोर हो जाता है। बाकी
یہ غیب کے معاملات ہیں. ہم اسکالرس کی رائے کو سن لیتے ہیں، پڑھ لیتے ہیں، اس کے بعد ہم یہی کہتے ہیں اللہ بہتر جانتا ہے، واللہ عالم. تو یہ ایک آپ میں سے کسی بہن کا سوال بھی تھا قرین کے بارے میں، اور اس جگہ بات چل رہی تھی تو میں نے سمجھا کہ بہتر ہے میں اس جگہ کر دوں. بات صرف اس مقام پر سورۃ الناس کے اور اس پورے سنوپسس کے سمجھنے کی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بندے جب اللہ کی اطاعت میں لگ جاتے ہیں تو یہ قرین ان کو نقصان کبھی بھی نہیں پہنچا سکتا. تو بہتر طریقہ جو سورۃ الناس ہمیں سکھا رہی ہے کہ جتنا ہم اللہ کے ساتھ جڑتے جائیں گے، اللہ کے ذکر سے جڑتے جائیں گے، ہماری پروٹیکشن ہوتی رہے گی. اور یہ جو ہماری پروٹیکشن ہوتی ہے، یہ پروٹیکشن ہماری قلبی پروٹیکشن ہوتی ہے. دیکھیں، دل کی پاکیزگی بھی مسلمان کو چاہیے اور جسم کی پاکیزگی بھی مسلمان کو چاہیے. دل کی پاکیزگی کیسے آتی ہے؟ جب آپ کی زبان ذکر کرتی ہے، جب آپ قرآن پر تفکر کرتے ہیں، جب آپ نیکیاں اڈاپٹ کرنے لگ جاتی ہیں، آپ نیکیوں میں سبقت لے جانے کی کوشش کرتے ہیں، جب آپ اپنے رب کو یاد کرتی ہیں، دعائیں پڑھتی ہیں، یہ سب کیا ہوتا ہے؟ یہ آپ کے قلب کی پاکیزگی ہے. اس کے ساتھ ساتھ قلب کی پاکیزگی کے ساتھ ساتھ ہم یہ جانتے ہیں کہ ہمیں جسمانی طہارت بھی چاہیے ہوتی ہے تاکہ ہم شیطان جنات سے محفوظ رہ سکیں. اور اس میں آپ یاد رکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی احادیث آتی ہیں جو ہمیں طہارت کی اہمیت کو واضح کرتی ہیں. طہارت ہمارے دین کا ایک بہت ہی خوبصورت اینگل ہے، اور طہارت جو ہے وہ ہمارے ایمان کو بہتر کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بحقی میں حدیث آتی ہے جس کا مفہوم ہے کہ جو رات سونے سے پہلے وضو کر کے سوتا ہے وہ حالت طہارت میں سوتا ہے، یعنی وہ پیورٹی کے ساتھ سوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں؟ جو بھی رات میں سونے سے پہلے وضو کرے گا، ایک فرشتہ اس وضو کرنے کی وجہ سے، نا دس از اے ایڈیشنل فرشتہ، وضو کرنے کی وجہ سے ایک فرشتہ اس انسان کے ساتھ اپوائنٹ کر دیا جاتا ہے، اور پھر یہ بندے کے ساتھ ہی رہتا ہے. اور فرشتہ دعا کرتا ہے جب بھی اس بندے کی رات میں آنکھ کھلتی ہے تو یہ فرشتہ دعا کرتا ہے اللہم اغفر لعبدک فلان، اللہ اس بندے کو بخش دے، فإنہ بات طاہرا، یعنی کہ اس نے رات کی ہے حالت طہارت میں. تو یہ خوبصورتی ہے ہمارے دین کی کہ ہمیں فزیکل طہارت کی طرف بھی یہ دین بہت انکریج کرتا ہے. رسول اللہ کی عادت تھی آپ رات سونے سے پہلے وضو کر کے سویا کرتے تھے. تو یہ سورۃ الناس انشاءاللہ ہماری اسپرچول کلینزنگ کرے گی جب ہم اس کو پڑھ کر سوئیں گے. اس لیے آپ نے کہا کہ رات سونے سے پہلے 3 مرتبہ آپ اس کو پڑھ کر سوئیں، تو یہ آپ کی اسپرچول کلینزنگ ہو جائے گی. اللہ کا ذکر سورۃ الناس کی شکل میں دل کی طہارت کا باعث بنے گا. اور جب ہم سب رات میں سونے سے پہلے وضو کر کے سوئیں گے تو یہ ہماری فزیکل صفائی کا ذریعہ بنے گا. آگے مستعاذہ من ہی کو ڈیفائن کرتے ہوئے آگے آیت نمبر 5 سورۃ الناس کی آ رہی ہے. فردر شیطان کا انٹروڈکشن ہے. الذی، وہ جو، یوسوس فی صدور الناس، یہ کون ہے؟ وہ جو انسانوں کے صدر میں وسوسہ ڈالتا ہے. دیکھیں پچھلی آیت میں آیا تھا من شر الوسواس الخناس، وہاں اسم آیا تھا الوسواس. یہاں الوسواس کا ہی وربل فارم اس کا فعل آیا ہے یوسوسو. دونوں فارمز یہ بتا رہے ہیں اسم آلریڈی اپنے اندر ایک بڑی پاور رکھتا ہے، اور جس فارمیٹ کا یہاں پر یہ ورب آیا ہے یوسوسو، یہ حال اور مستقبل دونوں کو پریزنٹ کرتا ہے. فعل مضارع کہتے ہیں اس کو، اور یہ پریزنٹ اور فیوچر دونوں پر اپلائی کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کیا بتانا چاہ رہے ہیں مجھے اور آپ کو اس آیت کے ذریعے؟ الذی یوسوس فی صدور الناس، وہ آج بھی وسوسہ ڈالتا ہے انسانوں کے دلوں میں اور کل بھی ڈالتا رہے گا. یعنی اس کو تو انسان کے لیے امتحان بنا کر بھیجا ہی گیا ہے، تو وہ کانسٹنٹ وسپر کرے گا. اب وہ وسپر کہاں کرے گا؟ اس آیت نمبر 5 سے ہمارا چیپٹر جو شروع ہو رہا ہے وہ ہمارا اب چیپٹر ہے ویپن اینڈ وہیکل آف ابلیس. ویپن یعنی وہ کیسے ہم پر حملہ کرتا ہے، اس کا ہتھیار کیا ہوتا ہے، اور اس کا وہیکل کیا ہے، کیا سورس استعمال کرتا ہے کہ وہ ہمیں جو ہے اس طرح سے اپنے دھوکے کا شکار کرتا ہے.
تو یہاں پر آیا کہ الذی یوسوس فی صدور الناس، اصل میں وہ اپنا ویپن کیا استعمال کرتا ہے، وہ انسان کے صدر میں آ کر وسوسہ کرتا ہے. دیکھیں ہم نے اصطلاح پڑھی ہے قلب، ہم نے اصطلاح پڑھی ہے صدر جیسے یہاں آ رہی ہے، ہم نے اصطلاح پڑھی ہے فؤاد. یہ تینوں ٹرمز قرآن میں آتے ہیں. صدر ابھی سورۃ الناس میں آ رہی ہے، قلب فریکوینٹلی قرآن میں آتا ہے، اور فؤاد قرآن میں آتا ہے. جنرلی جب ہم اردو میں ٹرانسلیشن پڑھتے ہیں تو ہم اس کا ترجمہ تینوں کا مور اور لیس سینہ یا دل کر دیتے ہیں. قلب، صدر اور فؤاد عربی میں تینوں کی الگ الگ کونوٹیشن آتی ہے. قلب کا مطلب ہوتا ہے یو کین سے اٹ ریفر ٹو ایز شفٹر. قلب جو ہے وہ الٹتا پلٹتا ہے، اپنی کیفیت بدلتا رہتا ہے، اس کی کیپیسٹی بدلتی رہتی ہے. اصل میں شیطان اس قلب پر اٹیک کرنا چاہتا ہے، یہ اس کا ٹارگٹ ہے، جہاں پر اس نے اصل میں انسان کو نقصان پہنچانا ہے. قلب یاد رکھیے گا، جب بھی یاد رکھیے گا قلب میں کیوں آنا چاہتا ہے، کل والی حدیث یاد کر لیجئے. آپ کا قلب فزیولوجیکل پوائنٹ آف ویو سے آپ کے پورے جسم میں بلڈ پمپ کرتا ہے. And very relatable hadith of رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم with the science. ہمیں معلوم ہے قلب، ہارٹ وہ آرگن ہے جو پورے جسم میں بلڈ پمپ کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا، ان الشیطان یجری من ابن آدم مجرى الدم. شیطان ابن آدم کے اندر بالکل فلو کرتا ہے. تو شیطان کا ٹارگٹ ہوتا ہے کہ وہ آپ کے اور میرے قلب میں آ کر بیٹھ جائے تاکہ پھر بلڈ کے ساتھ پورے جسم میں پھیل جائے. بیوٹیفل کنیکشن آف سائنس اینڈ حدیث ایٹ دس پوائنٹ. قلب اس کا ٹارگٹ ہوتا ہے جس میں وہ آنا چاہتا ہے. اور یاد رکھیں اسی قلب کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ان فی جسد مضغہ الا ان فی الجسد مضغہ. آگاہ ہو جاؤ، دل میں ایک ایسا گوشت کا ٹکڑا ہے، اذا صلحت صلح الجسد کلہ. جب یہ ٹھیک رہتا ہے پورا جسم ٹھیک رہتا ہے. واذا فسدت فسد الجسد کلہ. یہ خراب ہوتا ہے پورا جسم خراب ہو جاتا ہے. الا وہی القلب. آگاہ ہو جاؤ یہ قلب ہے. دنیاوی لحاظ سے فزیکلی بھی دل خراب ہو جاؤ انسان بیمار ہو جاتے ہیں، اور اسپرچولی بھی شیطان اندر آ کر بیٹھ جائے تو یہ انسان کی اسپرچویلٹی کو بہت سخت نقصان پہنچاتا ہے. اسی لیے ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کانسٹنٹلی دعائیں سکھائی ہیں. اللہم طہر قلوبنا من النفاق. اللہ ہمارے دل کو نفاق سے پاک کر دے. اب یہاں قلب نہیں آیا، الذی یوسوس فی قلب الناس نہیں آیا، فی صدور الناس آیا. تو اس کا مطلب ہے کہ یہاں میننگ الگ ہو رہے ہیں. اب جب میننگز الگ ہو رہے ہیں تو آپ اس کو سمجھیں. دیکھیں دو الگ الگ جگہ ہیں. دل میں وسپر کرنا اور صدر میں وسپر کرنا بالکل الگ الگ ہے. اس کو میں آپ کو ایک مثال سے سمجھاتی ہوں. آپ کا گھر ہے، ایک ہوتا ہے آپ کا مین گیٹ، پھر آپ کی اس مین گیٹ کے ساتھ باؤنڈری وال ہوتی ہے، پھر ایک چھوٹا سا باغ ہے، اس کے بعد پھر آپ کے لاؤنج کا دروازہ ہوتا ہے. تو یوں سمجھ لیجئے کہ جو آپ کا مین گیٹ، باؤنڈری وال، آپ کا فرنٹ گارڈن، آپ کا بیک یارڈ ہے، یہ پورے کا پورا صدر ہے. اور جو آپ کا مین لاؤنج کا دروازہ ہے جس کو آپ کھول کے اپنے گھر میں داخل ہو جاتی ہیں، اٹس لائک اے قلب. شیطان کو اجازت ہے کہ وہ بیک یارڈ میں آ سکتا ہے، شیطان کو اجازت ہے وہ فرنٹ گارڈن میں آ سکتا ہے، شیطان کو اجازت ہے وہ اس صدر میں کہیں بھی گھوم سکتا ہے. پر شیطان اپنی مرضی سے، اپنی طاقت سے قلب کے اندر، آپ کے لاؤنج کے دروازے کے اندر نہیں آ سکتا. جب وہ قلب کے اندر نہیں آ سکتا ہے تو اب اس کا مطلب کیا ہے کہ دل کے اندر جب بھی شیطان آئے گا اس کو ایکسس آپ نے اور میں نے ہی دیا ہے، ورنہ اس کو ایکسس نہیں ملتا. شیطان کو ایکسس ملتا ہے صرف اور صرف ہماری اجازت سے. اگر ہم نے اپنے دل کو نیکی سے، ایمان سے نہیں سجایا ہوا تبھی وہاں شیطان آ کر بیٹھ جاتا ہے.
سورہ حجرات کی آیت نمبر 7 میں آتا ہے وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ، جس نے ایمان کو، جس نے اسلام کو، جس نے اللہ کی فرما برداری کو محبوب کر لیا، اس کے دل میں اللہ کا ذکر اس کے دل کو بیوٹیفائی کرتا ہے، اور یہ اللہ کے ذکر کی انرجی اب شیطان کو اندر انٹر نہیں ہونے دیتی۔ یہ پوائنٹ سمجھ آ گیا؟ شیطان الذی یوسوس فی صدور الناس، شیطان صرف اور صرف ہم انسانوں کے صدر میں پھونکے مارتا ہے، دل میں انٹرنس اس کو ملتی ہے جب وہ دل کو اللہ کے ذکر سے خالی پاتا ہے۔ تو یہ ہمارے کنٹرول میں ہے، ہم نے اپنا اسٹیٹ آف ایمان اب خود چیک کرنا ہے۔ جب گناہوں کی طرف اٹریکشن ہوگی، یاد رکھیے آپ کے قلب کے اندر شیطان کو آنے کا ایکسس آپ نے خود دے دیا۔ جب اللہ کی نافرمانی زندگی میں آ جائے گی، قلب کے اندر آنے کا ایکسس شیطان کو ہم نے خود دے دیا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اور مجھے صورت میں بہت خوبصورت ہماری اسٹرینتھ بتا دی ہے کہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے شیطان سے۔ شیطان چاہے جن ہے، چاہے وہ فزیکلی زیادہ پاورفل ہے، لیکن وہ صرف تمہارے صدر تک تمہیں ٹریپ کرنے کی کوشش کر سکتا ہے، مین گیٹ سے اندر نہیں آئے گا جب تک کہ تم اپنے دل کو اللہ کے ذکر سے خالی نہیں کر لو گے۔ تو ہمیں چیک کرنا ہے کہ ہم اپنی خواہشات اور انکلینیشنز کے پیچھے دوڑ رہے ہیں یا ہم نے اپنے قلب کو اللہ کے ساتھ اٹیچ کر کے نیکیوں کو اپنایا ہوا ہے۔ اللہ نے شیطان کو انسان کے دل کا ڈائریکٹ ایکسس نہیں دیا، اور اللہ جانتا تھا، اللہ جانتا ہے کہ آپ اور میں کمزور ہیں، اسی لیے ہمیں دعا بھی دے دی ساتھ ساتھ کہ کوشش تم کرو گے، ایمان کو تم بڑھاؤ گے، اور ساتھ ساتھ اللہ کی اوبیڈینس کے ساتھ ساتھ زبان سے یہ سورۃ الناس ادا کرو گے، تاکہ شیطان کا obsessive whisper جو ہے وہ صرف صدر میں گونجے تو، بٹ تم اس کو اگنور کرنے کی، اس کو کمپلیٹلی ڈیلیٹ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہو۔ یہ ہے الذی یوسوس فی صدور الناس۔ آگے سورۃ الناس کی آخری آیت آ رہی ہے جو المستعاذ منہ کا بھی آخری پارٹ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا شیطان وہ ہے جو obsessive whisperer ہے، جہاں تم اللہ کا ذکر کرتے ہو الخناس، وہ پلٹ جاتا ہے، جیسے ہی آپ کی زبان اللہ کی یاد کو چھوڑتی ہے، دل اللہ کی یاد کو چھوڑتا ہے، جسم اللہ کی فرما برداری کو چھوڑتا ہے، he retreats back۔ اور وہ کیسے انسان پر حملہ کرتا ہے؟ الذی یوسوس فی صدور الناس، وہ ہمارے صدر کے اندر آ کر پھونکے ڈالتا ہے، مختلف قسم کے وسوسے اور شکوک ڈالتا ہے۔ اور وہ شیطان ہوتا کیسا ہے، یعنی کتنی طرح کا شیطان ہوتا ہے؟ آیت نمبر 6 میں فرمایا سورۃ الناس کی من الجنتی والناس، یعنی یہ الوسواس کرنے والا، الخناس رکھنے والا، یہ یوسوس فی صدور الناس والا کون ہے؟ من الجنتی والناس، یہ شیطان انسانوں میں سے بھی ہوتے ہیں اور جنات میں سے بھی ہوتے ہیں۔ دیکھیں آپ آیت کو سامنے رکھیں گی تو من الجنتی میں پہلے جن آیا ہے اور پھر والناس آیا ہے۔ عربی کی اتنی خوبصورت ایکسپلینیشنز ہیں کہ آپ ان کو پڑھتے جائیں اور آپ کو وہ امیز کا شکار، او کا شکار کرتے جائیں۔ اسکالرز نے یہاں تک آیت کی گہرائی پر بات کی ہے، ایکسپلینیشن دی ہے کہ آیت نمبر 6 کو پڑھیں سورۃ الناس کی تو کس کو پہلے بیان کیا اور کس کو بعد میں بیان کیا؟ من الجنتی والناس، تقدیم پر کون ہے؟ جن، اور تاخیر پر کون ہے؟ انسان۔ کیوں بتایا یہ اللہ تعالیٰ نے؟ تاکہ انسان اس سے بھی کئی سبق لے سکے۔ اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں، میں ایک چھوٹا سا یہاں پر آپ کے سامنے احادیث کے حوالے سے ریفرنس دے دوں۔ طبرانی، امام طبرانی نے طبرانی کبیر میں روایت کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنات 3 طرح کے ہوتے ہیں۔ ایک، یہ جو 3 کیٹیگریز ہیں یہ سب ابلیس کی ہی پروجنی ہے۔ ایک پر والے، یعنی ان کے ونگز ہوتے ہیں جو آسمانوں میں اور ہواؤں میں ادھر سے ادھر اڑتے پھرتے ہیں۔ دوسری کیٹیگری آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی
वो कैटेगरी जिन्नात की जो जानवरों की शक्ल एडॉप्ट कर लेते हैं। तीसरी कैटेगरी आपने बताई कि वो जिन्नात जो आबाद होने वाले होते हैं या किसी आबादी को आबाद करने के बाद फिर छोड़ जाने वाले होते हैं। तो यही आबाद करने वालों और कूच कर जाने वालों के अंदर तीसरी कैटेगरी के अंदर ही इंसान के साथ मौजूद करीन आ जाता है। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बिल्कुल सिंपल, वरना तो आपको बहुत डिटेल मिल जाती है, बिल्कुल सिंपल एक्सप्लेनेशन है। आखिरी आयत सूरतुन नास की बता रही है कि ये शैतान जो होते हैं ये जिन्नात में भी होते हैं और ये इंसानों में भी होते हैं। हाँ, तकदीम और ताखीर को जहन में रखेंगे इस आयत को पढ़ते हुए तो पहले जिन्न का जिक्र किया गया। तो स्कॉलर्स कहते हैं कि याद रखे हर मुसलमान कि वसवसा ओरिजिनली शैतान का अमल है। आपको वसवसे आते हैं, आपको अपने आप को स्लैम करने की जरूरत नहीं है। आपको वसवसे आ रहे हैं, अपने आप को बताएं मैं अल्लाह की फरमाबरदार हूँ, मैं अल्लाह से मोहब्बत करती हूँ, मैंने अल्लाह की फरमाबरदारी करनी है, ये शैतान है जो मुझे वसवसे डाल रहा है। फाइन। तो शैतान ओरिजिनली वसवसे का ओरिजिन है, वसवसा उसकी तरफ से आता है। हाँ, अब अल्लाह ने क्यों कहा मिनल जिन्नति वन नास, कि इंसानों में से भी होता है। देखें, बिल्कुल हम जानते हैं कि इंसान भी ईवल मशवरा देते हैं, लेकिन ये याद रखें जो इंसान आपको ईवल मशवरा दे रहा है वो उसने क्यों दिया, वो उस तक भी शैतान का पहुंचाया हुआ आइडिया था। शैतान इंसान को प्लेजराइज कर देता है। इब्लीस को अगर आप याद रखें अल वसवास के रेफरेंस से, कि कोई मौका जाने नहीं देता, एक बहुत एक्सेसिव विस्पर करने वाला शैतान है, तो वो इंसानों को इस्तेमाल करता है एज अ व्हीकल। इसीलिए मैंने आपको चैप्टर का नाम जो हम कर रहे हैं वो बताया है वेपन एंड व्हीकल ऑफ इब्लीस। वेपन तो आपने आयत नंबर 5 में पढ़ लिया कि वो क्या करता है, वो सदर के अंदर फूंके मारता है, सदर में शकूक और शुबहात डालता है। और उसका व्हीकल क्या है, उसका व्हीकल इंसान और जिन होते हैं। कभी वो जिन्नात को, करीन को इस्तेमाल करता है, कभी वो हमारे आसपास मौजूद इंसानों को इस्तेमाल करता है टू कंडक्ट हिज वसवसा। तो इब्लीस है जो जिन्नात को इस्तेमाल करता है और इंसानों को इस्तेमाल करता है। तो आज के बाद अपने करीन से बचने के लिए मैक्सिमम नेकियां करते जाएं, अल्लाह की इताअत को अडॉप्ट करें और सुबह शाम की दुआएं और सूरतुल फलक और सूरह नास को सुबह शाम का मामूल बना लें। ये तो बचाएगा इंशाअल्लाह आपको आपके करीन जिन से, करीन शैतान से। जहां तक बात है मिनल जिन्नती के बाद वन नास की, ये जो अन्नास आया है, देखें आपके सामने आपकी बेस्ट फ्रेंड की शक्ल में भी एक शैतान का वसवसा हो सकता है। इसलिए कि याद रखिए जो इंसान आपको आपके हुकूक और फराइज से दूर करेगा वो उस वक्त शैतान का व्हीकल है। और चाहे वो आप खुद हो, जिस वक्त आप कोई इवल थिंकिंग कर रही होती हैं, किसी ने आपको तंजो मजाक में ह्यूमरस वे में कोई बात कही, आपको पसंद नहीं आई। ज्यादातर जब हम दूसरों पर मजाक कर रहे होते हैं, ह्यूमर कर रहे होते हैं, तो उस वक्त तो हम बहुत ही सीधे साधे बन के कहते हैं ओहो मैंने तो ऐसे ह्यूमरस वे में कह दिया था। लेकिन अगर आपको वही ह्यूमर खुद डाइजेस्ट करना पड़ जाए, जो दूसरा सामने वाला भी आपको जो है उसको मिरर इम्पैक्ट के साथ वो ह्यूमर दे दे, तो आप कहती हैं ओहो मेरी शान में गुस्ताखी हो गई, जुर्रत कैसे की ये कहने की, और ये तो सोचती ही नेगेटिव हैं, इनके अंदर तो नेगेटिविटी भरी हुई है। जब आपके साथ ये फीलिंग्स होना शुरू हो जाएं, समझ लें यू आर बिकमिंग द व्हीकल ऑफ शैतान। आप शैतान का व्हीकल बन रही हैं। आप जो हैं इस वक्त शैतान की बातों में आ रही हैं, उसने आपको पपेट बना लिया है। तो अपने आप को भी बचाना है शैतान का व्हीकल बनने से, और अपने आसपास इंसानों को पहचानना है जब वो इंसान होने के बावजूद आपको और मुझे ईवल मशवरे दें, तो आपने और मैंने उनसे कॉन्स्टेंटली उस वक्त बचना है, कॉन्स्टेंटली बचना है। देखें, हर वो आपका बेस्ट
फ्रेंड, हर बेस्ट फ्रेंड जो आपको आपके माँ बाप की नाफरमानी की तरफ एनकरेज करे। जब माँ बाप की मैं नाफरमानी की बात करती हूँ तो डेफिनेटली मैं ये नहीं कहती हूँ कि माँ बाप आपको फर्ज नमाज पढ़ने से रोक रहे हैं तो अब आप जो है वो माँ बाप की मानेंगे, नहीं। डेफिनेटली हम सब अच्छी तरह जानते हैं कि हम माँ बाप की नाफरमानी कहाँ करते हैं। आपका बेस्ट फ्रेंड आपको अल्लाह की नाफरमानी का कहे, आपका बेस्ट फ्रेंड आपको शरीयत को बहुत मामूली बनाकर प्रेजेंट करे, आपका बेस्ट फ्रेंड आपको ऑपोजिट जेंडर की तरफ अट्रैक्शन दिलाए, आपका बेस्ट फ्रेंड आपको बीवी के होते हुए गैर औरत को अट्रैक्टिव बनाकर दिखाए। मालूम है उसको कि आपकी अपनी बीवी है, लेकिन वो किसी गैर औरत को बहुत ही खूबसूरत बनाकर या बहुत ही उसकी तारीफें आपके सामने कर रहा है। या कोई भी बेस्ट फ्रेंड जो शौहर के होते हुए बीवियों को नामहरम मर्दों की तरफ माइल करे, ये सब शैतान के व्हीकल हैं। हर वो औरत जो किसी भी सास को बहू के साथ नाइंसाफी करने के लिए एनकरेज करे, वो शैतान का व्हीकल है। हर वो फ्रेंड जो बहू को सास से बदतमीजी करने के लिए इस्तेमाल करे या एनकरेज करे, वो असल में शैतान का व्हीकल है। आज जो सेम सेक्स और सेम जेंडर रिलेशनशिप की बातों को जस्टिफाई करते हैं, प्लीज वो शैतान का व्हीकल बने हुए हैं। हमारे बच्चे हो सकते हैं, हमारे बहन भाई हो सकते हैं, हमारी अपनी फैमिली हो सकते हैं। हमारा काम है हम उनको इन्फॉर्म करें कि वो इस वक्त शैतान के व्हीकल बने हुए हैं। लेस्बियन राइट्स और गे राइट्स की फेवर में मुसलमानों को कन्विंस करने वाले आज सिर्फ शैतान का, इबलीस का व्हीकल बने हुए हैं। ये बात जिस दिन हम समझ जाएंगे, हमें शैतान को और शैतान नुमा इंसानों को पहचानना आसान हो जाएगा। यही काम शैतान का व्हीकल आज मीडिया, मास मीडिया बना हुआ है। मास मीडिया आज इस वक्त शैतान के वसवसों को प्रमोट करने का एक ह्यूज मीडियम है, इविल थिंग्स को प्रमोट करने का एक ह्यूज मीडियम है। ये है मिनल जिन्नती वन नास। जितना इसको आप डीपली समझेंगे उतना इंशाल्लाह आपको इसके मीनिंग्स जो हैं वो इन डेप्थ समझ आते जाएंगे, आते जाएंगे, आते जाएंगे। यहाँ एक पॉइंट मैं इस सूरत को मुकम्मल करते हुए जो बताना चाह रही हूँ, मिनल जिन्नती वन नास, अल्लाह ताला ने यहाँ पर कुछ बातें हर मुसलमान के दिल में सिर्फ इन 3 अल्फाज से उतारने की कोशिश की है कि याद रखें, हर वसवसा इब्लीस की तरफ से होता है। याद रखिएगा, अल्लाह ने बता दिया सबसे पहली चीज, पहला पॉइंट, वसवसा कहां से आता है? आपके दिमाग में आ रहा है या आपके दिल में आ रहा है या आपको जो है वो फील हो रहा है, एनीथिंग, याद रखें वो इब्लीस की तरफ से आ रहा है। वसवसा शैतान की तरफ से है, नंबर 1। नंबर 2, अल्लाह ताला ने ये भी बता दिया है कि ये वसवसा कहां तक आ सकता है, बस सदर तक आ सकता है, इससे अंदर दिल के अंदर आप उसको इजाजत देंगे वरना नहीं आएगा। नंबर 3, अल्लाह ने इस वसवसे से बचने के लिए हमें ये पूरी दुआ भी सिखा दी है। और मिनल जिन्नती वन्नास में नंबर 4 पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। इंसान को इंसान बनकर रहने के लिए आपस में इस वसवसे को पहचान कर जिंदगी गुजारने का तरीका बता दिया है। इंसान से नफरत नहीं की जाती, इंसान के गुनाह से नफरत की जाती है। इंसान को बुरा भला नहीं कहते, इंसान जो शैतान का व्हीकल बनकर बात कर रहा है उस बात को आप बुरा समझ सकते हैं। ये बात एम्बेडेड है इस आयत मिनल जिन्नती वन्नास में कि अल्लाह ताला ने इंसानियत को बता दिया कि ऑल्दो तुम्हारे बेस्ट फ्रेंड्स, तुम्हारे रिश्तेदार, तुम्हारे सिबलिंग्स, तुम्हारी फैमिली तुमको ईवल मशवरे दे सकती है, तुम्हें शरीयत को मुश्किल बनाकर दिखा सकती है। इसलिए कि आज ऐसी बहुत से फैमिली में लोग होते हैं जो आपको कन्विंस कराने की कोशिश करते हैं कि देखो तुम इस्लाम पर अमल करने लग गई हो ना, फिनाटिक हो जाओगी, हाफ क्रैक हो जाओगी। ये बातें जब वो बोलें तो अपने आप को कन्विंस कराएं, मेरे रब ने मुझे बताया है ये सिर्फ इस वक्त व्हीकल बने हुए हैं, मुझे इन पर नहीं गुस्सा करना, मुझे उस इब्लीस से अल्लाह की हिफाजत में आना है। और अल्लाह ने मिनल जिन्नती वन्नास में
یہ خوبصورت پہلو ہمارے لیے ڈیفائن کر دیا ہے کہ دیکھو انسانوں سے نفرت نہیں کرنا، غلط بات سے، غلطی سے، غلط مشورے سے نفرت کرنا۔ جس دن ہم انسانوں نے اللہ کے کلام کی ایک ایک آیت کو تفکر اور تدبر سے اس طرح سمجھنا شروع کر دیا، آپ دیکھیں ہم انسانوں کی غلطیوں پر ان کے اوپر اپنے الفاظ کے زخم نہیں بڑھائیں گے۔ جس دن ہمارے اندر یہ برداشت آ گئی، ہم انسانوں کو نفرت کے ساتھ نہیں، ہم دردی کے ساتھ دیکھیں گے۔ جو آپ کو دکھ دے رہا ہوگا، آپ اس کو شیطان کا وہیکل سمجھیں گی، آپ کو اس سے ہمدردی ہوگی، اس لیے کہ وہ صرف آپ کو نہیں نقصان پہنچا رہا ہے اس وقت اپنے الفاظ سے، اصل میں وہ اپنی آخرت تباہ کر رہا ہے۔ یہ خوبصورتی ہے جو اللہ تعالیٰ نے من الجنتی والناس کے اندر دی ہے۔ اور ایک اور بہت ہی پیارا اینگل جو اسکالرز ڈیفائن کرتے ہیں، سورۃ الناس مصحف کی قرآن کی آخری سورت، اور قرآن کی آخری سورت کا آخری لفظ من الجنتی والناس۔ اللہ نے پورے مصحف کو وائنڈ اپ کیا، تکمیل کیا الناس کے لفظ کے اوپر، the mankind، الناس حمزہ لام کے ساتھ ہے۔ کیوں؟ یہ بتا رہا ہے آخری لفظ۔ دعا تو ویسے ہی پوری صورت تھی، اللہ نے بندے کو حفاظت کرنے کے لیے پوری دعا دے دی، لیکن ساتھ ساتھ یہ لاسٹ ورڈ آف دا مصحف آف سورۃ الناس کیا مجھے اور آپ کو بتا رہا ہے؟ اللہ اپنے بندوں سے شدید محبت کرتا ہے۔ جب بھی ہماری نافرمانیوں کے باوجود ہمیں آنر کرتا ہے، ہماری نافرمانیوں کے باوجود ہمیں نعمتیں عطا کرتا ہے، ہمیں موقع پر موقع دیتا ہے، سو اٹ از اے بیسٹ ٹائم، اٹ از اے بیسٹ ٹائم آف آور لائفز کہ ہم الرحمن کی طرف پلٹنے والے بن جائیں، اس کے ان اپرچونٹیز کو اویل کریں، اور زیادہ سے زیادہ اللہ کے ذکر کے ساتھ اور اللہ کی فرما برداری کے ساتھ اٹیچ رہیں۔ ایک چھوٹا سا سینوپسس فائنلی، پھر انشاءاللہ وی ول سٹارٹ سورۃ الفلق۔ دیکھیں جنات سے بچنے کے لیے احادیث میں کئی آپشنز موجود ہیں، لیکن میں صرف پریکٹیکلی آپ کو 6 آپشنز بتا رہی ہوں تاکہ آپ آج ہی اپنی زندگی میں ان کو شروع کر لیں۔ صرف 6 پوائنٹس فرام دا احادیث، اوتھینٹک احادیث۔ شیاطین اور جنات جو ہیں یہ اسموک لیس فائر سے بنے ہیں۔ آپ نے قرآن میں سورۃ رحمان میں پڑھا ہے، اللہ نے ان کو اسموک لیس فائر سے بنایا۔ ان میں سے میجورٹی کانسٹینٹلی انسانوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، اور اتنا نقصان پہنچا بھی سکتے ہیں اگر انسان ولنریبل رہے کہ یہ انسان کو مار بھی سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے جب ہی ہمیں قرآن میں یہ دعائیں دی ہیں اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں اتنے سارے طریقے بتائے ہیں کہ ہم کیسے ان نہ نظر آنے والے شر سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں۔ نمبر 1 جو انشاءاللہ آپ آج سے اپنی روٹین کا حصہ بنائیں گی، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث کے مطابق جب آپ کو وسوسے آ رہے ہوں، جب آپ کو غصہ آ رہا ہو، جب آپ کی کیفیت ایسی ہو رہی ہو کہ جس میں آپ کسی پر پھٹ پڑیں گی، تو اپنی زبان سے آہستہ آہستہ تعوذ پڑھتی رہیے، پوزیشن بدل لیجئے، جا کر پانی پئیں اگر آپ کا روزہ نہیں ہے، کھڑی ہیں تو بیٹھ جائیں، بیٹھی ہیں تو لیٹ جائیں، اور پڑھتی رہیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ نمبر 2، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنن نسائی اور ابن ماجہ میں حدیث کے مفہوم کے مطابق سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کو صبح اور شام 3 مرتبہ پڑھنے سے انسان جنات کے شر سے محفوظ رہتا ہے۔ نمبر 3، رات میں سونے سے پہلے صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق رات میں سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھنے سے آپ شیطان اور شریر شیطانوں سے محفوظ رہتے ہیں۔ نمبر 4، صحیح ترمذی کے مطابق، جامع الترمذی کے مطابق سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات سونے سے پہلے آپ پڑھ لیں گی تو انشاءاللہ آپ اور آپ کا گھر اللہ کی رحمت کی پروٹیکشن میں آ جائے گا۔ 5، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح مسلم کی حدیث کے مطابق جس نے 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر
दिन में 100 मरतबा पढ़ लिया, अगले दिन तक वो शख्स अल्लाह की हिफाजत में होता है और कोई जिन उसको नुकसान नहीं पहुंचाता। सिक्स एंड द फाइनल थिंग, अहादीस से पता चलता है कि आज़ान की आवाज़ सुनकर शैतान भाग जाता है, जन्नात भाग जाते हैं। इसीलिए आपने गौर किया होगा कि जो रुक़या की रिकॉर्डिंग्स होती हैं, रुक़या शरिया की रिकॉर्डिंग्स होती हैं, उसमें आखिर में बिल्कुल आज़ान होती है। वन ऑफ द रीज़न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही ये बात हमें मेंशन की है कि अज़ान की आवाज़ सुनकर जिन शयातीन भाग जाते हैं। तो अगर किसी को बहुत ज़्यादा शक हो रहा हो तो या तो अज़ान प्ले कर लीजिए घर के अंदर या अज़ान बच्चे से दिलवा दीजिए। इंशाल्लाह क्या होगा कि आपके आस-पास से शयातीन और जिन जो हैं वो चले जाएंगे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।